मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, रात गए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लॉन्ग मार्च बल्कि खुद तहरीक इंसाफ और इमरान खान पर खुदकुश हमला कर दिया गया। सबसे अफसोसनाक बात यह है कि गद्दार कोई बाहर वाला नहीं बल्कि तहरीक इंसाफ के अंदर से निकला, और वो शख्स जिसे इमरान खान ने सबसे ज्यादा इज्जत दी, उसकी पजीराई की, पार्टी के पुराने रहनुमाओं पर उस शख्स को फौकियत दी, लेकिन इस आस्तीन के सांप ने अपनी सियासी तरबियत करने वाले और दूध पिलाने वाले हाथ को ही डस लिया। हम जिक्र कर रहे हैं पीटीआई के रहनुमा फैसल वाडा का कि इन्होंने अचानक से सियासी मंजरनामे में एंट्री दी है। अचानक एंट्री इसलिए कि फैसल वाडा को दोहरी शोहरियत के केस में नाअहल करार दिया जा चुका है। इस एहसान फरामोश शख्स की तोता चिश्मी बेवफाई और एहसान फरामोशी का तफसीली जिक्र आगे चलकर किया जाएगा। दोस्तों, जब से पीटीआई दौर के साबिक विफाकी वजीर फैसल वाडा ने धुआंधार प्रेस कॉन्फ्रेंस की, इसके बाद से ही हर कोई सवाल कर रहा है कि आखिर फैसल वाडा ने यह प्रेस कॉन्फ्रेंस क्यों की। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस करने का क्या मकसद था, इसमें फैसल वाडा ने क्या बात की, इनका अरशद शरीफ से कैसा ताल्लुक था जो वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करने आ गए। अगर फैसल वाडा अरशद शरीफ के बहुत ही करीबी थे तो 3 दिन बाद तक भी वो अरशद शरीफ की बूढ़ी वालदा को पुरसत देने उनके घर क्यों नहीं पहुंचे। फैसल वाडा की पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस पीटीवी पर लाइव क्यों दिखाई गई, किसने ये हुक्म जारी किया था। और मिलियन डॉलर सवाल ये है कि उधर प्रेस कॉन्फ्रेंस खत्म हुई और इधर नवाज शरीफ एवन फील्ड अपार्टमेंट से बाहर निकल आए और आते ही फैसल वाडा की बातों को जवाब बनाकर इमरान खान पर जाती और लफ्जी हमले करने लगे। नाज़रीन, पीटीआई के साबिक रहनुमा की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद से इन पर सोशल मीडिया पर शदीद तनकीद की जा रही है। कोई इन्हें एहसान फरामोशी का ताना दे रहा है तो कोई इन्हें तोता चिश्म और बेवफा करार दे रहा है। ट्विटर पर तो फैसल वाडा रॉन्ग नंबर जैसे ट्रेंड्स भी टॉप ट्रेंड में शामिल रहे। फैसल वाडा ने जो कुछ कहा वो किसके कहने पर कहा, इस सारे ड्रामे का स्क्रिप्ट किसने लिखा और पीटीआई में इख्तिलाफात और दरारें किसने डलवाई, मिस्टर एक्स और मिस्टर जेड का क्या किरदार है, इस वीडियो में हम इस सब का तफसीली पोस्टमार्टम करेंगे। दोस्तों, इम्पोर्टेड हुकूमत और इसके हैंडलर्स कौम को तकसीम करने और इसकी तवज्जो अरशद शरीफ के दिल खराश, अलमनाक और अंदोनाक साने से हटाने में काफी हद तक कामयाब हो गए। अतवार की रात जब कीनिया में अरशद शरीफ को गोलियों से भून डाला गया, इसके बाद से ही पाकिस्तान में सिर्फ एक खबर थी और वो थी अरशद शरीफ का सिफाकाना और बेईमाना कत्ल। लेकिन अब इम्पोर्टेड टोले ने गद्दार फैसल वाडा को लॉन्च करके अरशद शरीफ के जनाजे से ऐन एक रात पहले कौम को ट्रक की बत्ती के पीछे लगा दिया। फैसल वाडा ने जो कुछ कहा, अगर वो सब कुछ मनोअन सच भी है तो क्या ये वक्त था ये सब बातें करने का? क्या वो महज एक दिन इंतजार नहीं कर सकते थे कि शहीद अरशद शरीफ को उसके शायाने शान सफरे आखिरत पर रवाना कर दिया जाए, उसके बाद अपना ये घटिया पॉलिटिकल स्टंट कर लेते। लेकिन इन्होंने हमारी रिवायात का एहतराम तक नहीं किया और शहीद के जनाजे से पहले नया पेंडोरा बॉक्स खोल दिया। अपने तौर पर तो फैसल वाडा ने अपने आकाओं से वफादारी निभाते हुए जिन लोगों की जानिब उंगलियां उठ रही थी उन लोगों को क्लीन चिट दिलाने की कोशिश की, लेकिन इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद सूरत हाल मजीद गंभीर हो गई है और जिस किस्म का अवामी रद्द-ए-अमल सामने आ रहा है, इसका खमियाजा खुद फैसल वाडा को भुगतना पड़ेगा। फैसल वाडा ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में शहीद पर इल्जाम लगाया कि उन्हें दुबई से जबरदस्ती निकाले जाने की बात दुरुस्त नहीं है। अब अगर वाडा की ये बात मान भी ली जाए तो कोई भी जी शऊर इंसान सोच सकता है कि इन्हें आखिर ऐसी क्या जरूरत आन पड़ी थी कि वो दुबई छोड़कर कीनिया जाने पर मजबूर हुए। उन्होंने इमरान खान का नाम लिए बगैर इन्हें साजिशी करार देते हुए कहा कि साजिशों ने अरशद शरीफ को डराया कि वो मुल्क छोड़कर चले जाए, जैसे अरशद शरीफ कोई सीनियर सहाफी नहीं बल्कि दूध पीचा बच्चा था जिसे जो शख्स जो भी फीड करता वो इसकी बात पर मनोअन अमल करता। वैसे भी जो लोग अरशद शरीफ को जानते हैं उन्हें मालूम है कि कैमरे पर मुस्कुराने वाला और नरम देखने वाला अरशद शरीफ अगर जिद पर आ जाता तो उसे मनाना काफी दुश्वार होता था। अगर वो किसी की बात पर कायल हो जाता तो पूरा ऊंट निकल सकता था, लेकिन अगर सुई कहीं अटक जाती तो फिर उसे एक बोटी खिलाना भी मुश्किल बल्कि तकरीबन नामुमकिन तस्वुर किया जाता था। अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में अरशद शरीफ से मुतल्लिक फैसल वाडा ने एक और झूठ घड़ते हुए नया शोशा छोड़ दिया। मौसूफ ने फरमाया कि अरशद शरीफ को गाड़ी के अंदर से गोली मारी गई क्योंकि उन्हें जो 2 गोलियां लगी हैं वो लॉन्ग रेंज से नहीं बल्कि इंतहाई करीब से मारी गई हैं। इनके कत्ल के पीछे ना तो सियासी लोग हैं और ना ही मौजूदा एस्टैब्लिशमेंट से कोई इस कत्ल में मुलव्विस है। नाज़रीन ग्रामी, ये बयान इंतहाई मज़क्का खेज था। लगता है जैसे ही वो खुद तफ्तीशी अफसर, खुद मुद्दई, खुद गवाह और खुद अदालत है। इन्होंने तो झटपट हुकूमत को क्लीन चिट दे दी है।
اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پہلے ذمہ داری تو اس امپورٹڈ ٹبر پر عائد ہوتی ہے، کیونکہ جیسے ہی رجیم چینج آپریشن کے بعد یہ لوگ بس سے اقتدار آئے، انہوں نے انتقامی کارروائیاں شروع کر دی۔ ان لوگوں کے خوف سے ہی ارشد شریف وطن چھوڑ کر بیرون ملک پناہ لینے پر مجبور ہوئے تھے۔ سابق وفاقی وزیر نے صرف ارشد شریف کے قتل کیس کو ہی متنازع نہیں بنایا، بلکہ پی ٹی آئی کے لانگ مارچ کو بھی سبوتاژ کرنے کی کوشش کی۔ پی کے لون، پہلی دفعہ قرضہ لینے پر شرح سود 10%، دوسری دفعہ قرضہ لینے پر شرح بولے لانگ مارچ میں خون ہی خون اور جنازے ہی جنازے نظر آ رہے ہیں۔ مارچ کی آڑ میں امپورٹڈ شخصیات اور کئی افراد کی لاشیں گرانے والی ہیں۔ عوام ہر چیز پر لبیک کہیں لیکن کسی اور کے لیے بے گناہ موت نہ مرے۔ فیصل واڈا نے نہ جانے کس اطلاع یا معلومات کی بنیاد پر یہ بات کہی کہ جنازے اور لاشیں گرنے والی ہیں۔ پی ٹی آئی اور عمران خان کی جانب سے نہ تو یہ پہلا احتجاج ہے اور نہ ہی کوئی پہلا لانگ مارچ ہے۔ عمران خان 2014 میں 126 دن کا تاریخی دھرنا دے چکے ہیں۔ پھر 2017 میں لاک ڈاؤن، 25 مئی کا مارچ پوری دنیا نے دیکھا کہ پی ٹی آئی کارکنوں کی جانب سے ایک گملہ تک توڑا نہیں گیا، البتہ ہر بار انہیں ریاستی دہشت گردی اور جبر کا سامنا ضرور کرنا پڑا۔ تحریک انصاف کی جانب سے فیصل واڈا کی اس پریس کانفرنس پر شدید رد عمل کا اظہار کیا گیا۔ فواد چودھری نے وسیم بادامی کے پروگرام میں گفتگو کرتے ہوئے نہ صرف ان کے بیان بلکہ خود فیصل واڈا سے لاتعلقی ظاہر کی۔ دوستو، یہ سب ایک سوچا سمجھا منصوبہ تھا، کیونکہ سلیم صافی نے بدھ کو چھپنے والے اپنے کالم میں یہ دعویٰ کر دیا تھا کہ تحریک انصاف میں بغاوت ہونے والی ہے، اور پھر واڈا کی پریس کانفرنس سے پہلے غریدہ فاروقی اور حنا پرویز بٹ سمیت مریم نواز کی سوشل میڈیا برگیڈ ٹویٹر پر ایکٹیو ہو چکی تھی، اور ہر جانب بس یہی دعویٰ تھا کہ پی ٹی آئی کے مارچ کے بیانیے سے ہوا نکلنے والی ہے۔ اب اس سیاسی سٹنٹ کے ذریعے تحریک انصاف کے غبارے سے ہوا نکلی یا اسے مزید تقویت ملی، یہ تو جمعے کو پتہ چل جائے گا، لیکن عوامی رد عمل یہی بتا رہا ہے کہ انہوں نے یہ الزام تراشی مسترد کر دی ہے۔ ویسے بھی اس قدر فلاپ سکرپٹ لکھا گیا کہ پوری پریس کانفرنس پی ٹی وی پر لائیو دکھائے گی۔ اس پر لوگ پوچھ رہے ہیں کہ پی ٹی وی نے تو ملک کے سب سے بڑے صوبے کے وزیر اعلیٰ کی تقریب حلف برداری بھی لائیو دکھانے کی زحمت نہیں کی تھی، وہ کیسے فیصل واڈا پر اتنا مہربان ہو گیا؟ علی زیدی نے فیصل واڈا پر لانگ مارچ برباد کرنے کا الزام عائد کر دیا اور الزام لگایا کہ اسے امپورٹڈ حکومت نے لانچ کیا ہے۔ علی زیدی کے الزام میں اس لیے بھی وزن معلوم ہوتا ہے کہ پریس کانفرنس ختم ہونے کے فوری بعد لندن میں میاں نواز شریف اپنے محل سے باہر آئے اور عمران خان پر لان تان کرنے لگے۔ وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ نے فوری بیان داغا کہ واڈا صاحب کی پریس کانفرنس کو سنجیدگی سے لینے کی ضرورت ہے، حالانکہ یہی رانا ثناء اللہ تھے اور یہی فیصل واڈا تھے جب انہوں نے اے آر وائی کے پروگرام میں بوٹ لہرایا تھا تو قومی اسمبلی میں رانا ثناء اللہ واڈا پر خوب گرجے برسے تھے، لیکن اب آپس میں پیار محبت کی پینگیں بڑھائی جا رہی ہیں۔ یہ ٹولہ کچھ بھی کرتا رہے، ویسے بھی یہ لوگ عمران خان کو جتنا زیادہ گرانے اور دبانے کی کوشش کرتے ہیں وہ مزید قوت کے ساتھ نہ صرف کھڑا ہو جاتا ہے بلکہ اسے نیچا دکھانے کی کوشش کرنے والوں کے حصوں میں ذلت اور رسوائی آتی ہے۔ ویسے بھی یہ تو اللہ رب العزت کا فیصلہ ہے کہ وہ جسے چاہے عزت سے نوازے اور جسے چاہے ذلت اس کا مقدر کر دے۔ آخر میں اس دعا کے ساتھ اجازت دیجیے کہ اللہ بزرگ و برتر ہم سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے اور ہمارے وطن عزیز پاکستان کی حفاظت فرمائے۔